अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद बखैर। आज हम उर्दू दरसी किताब जमात नहम के सबक नंबर 10 मुल्की परिंदे और दूसरे जानवर के सफ़ा नंबर 79 और 80 की ख्वांदगी बमा मानी मफ़ाहीम तशरीह व हवाला जात करेंगे। मुल्की परिंदे और दूसरे जानवर के मुसन्निफ़ कर्नल शफीकुर रहमान हैं और इसका माखज़ मज़ीद हम आँकते हैं। स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम मरकज़ी ख़्याल देखते हैं कि इस सबक का मरकज़ी ख़्याल क्या है, जिसकी बुनियादकारी से हम तशरीह मतन भी करेंगे और मरकज़ इसके खुलासा भी तहरीर करेंगे। मुनफरद मज़ानिगार शफीकुर रहमान मज़ानिगारी के पर्दे में मुख्तलिफ़ परिंदों से मुताल्लिक़ हमारी मालूमात में इजाफ़ा करने की कोशिश कर रहे हैं। मज़ानिगार ने मुख्तलिफ़ परिंदों और जानवरों की मिसालें देकर हमारे बाज़ मुआशरती रवैयों पर चोटें की हैं, तंज़ किया है। जैसे वो लिखते हैं कि सारे जानवर दूध देते हैं लेकिन बिल्ली दूध पीती है। इससे हमें मुसन्निफ़ के तंज़िया अंदाज़े तहरीर से इबरत तलाश करना होगी। देखिए, ये एक नक़ल मुज़हिक की बेहतरीन मिसाल है, नक़ल मुज़हिक और पैरोडी की बेहतरीन मिसाल है। स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं। आपके सामने चीता चीता अल्फाज के मानी दिए गए हैं। मज़ीद हम सबक की ख्वांदगी और वज़ाहत के साथ साथ पढ़ते चले जाएंगे। आपके सामने देखिए, ये ख़ास मकसद है कि तमसील निगारी और पैरोडी यानी नक़ल मुज़हिक से रूशनास कराना। सो ये उम्दा मिसाल है आपके सामने। सबसे पहले है कव्वा। कव्वा ग्रामर में हमेशा मुज़क्कर इस्तेमाल होता है। ग्रामर की रूह से अगर देखें तो कव्वा क्या है? कव्वा एक मुज़क्कर लफ्ज़ है, यानी कि जो नर के लिए इस्तेमाल होता है। मुसन्निफ़ के नज़दीक कव्वा सुबह सुबह मूड ख़राब करने में मदद देता है। सुबह सुबह किस चीज़ को ख़राब करने में देता है? मिजाज ख़राब करने में मदद देता है, मिजाज ख़राब कर देता है। ऐसा मिजाज जो वैसे भी कोई ख़ास अच्छा नहीं होता, पहले भी जो कोई ख़ास अच्छा नहीं होता, उसको मज़ीद ख़राब कर देता है। कव्वा गा नहीं सकता। कव्वे में अल्लाह ताला ने इसलिए उसमें सुर नहीं रखा कि वो गाए, उसकी आवाज़ सुरीली नहीं है और कोशिश भी वो नहीं करता। वो साफ़ सीधा बंदा है, साफ़ सीधा परिंदा है कि वो इसकी कोशिश भी नहीं करता। हम इंसानों की तरह वो काएँ काएँ करता है। क्या करता है? काएँ काएँ। उसमें सौत है काएँ काएँ, सो वो काएँ काएँ करता है। काएँ के क्या मानी है? मुसन्निफ़ कहते हैं, अगर आप मुझसे पूछें कि काएँ की क्या मानी है, तो मेरे ख़्याल में तो इसका कोई मतलब नहीं है। सो मज़मून देखिए किस खूबी से लिख रहे हैं और ज़ाहिर है सबसे पहले इसका मतलब भी बताना बनता है मज़मून निगार का, लेकिन जब वो मतलब पर आते हैं तो कहते हैं अगर आप मुझसे पूछें तो इसका कोई मतलब ही नहीं है। सो मैं मतलब बताने से आ रही हूँ। ये भी एक मज़ाहिया तर्स है इसकी शफीकुर रहमान की। कव्वे काले होते हैं। मज़ीद वो आपको मालूमात बाहम पहुँचाते हैं कि कव्वे काले रंग के ही होते हैं। बर्फ़ानी इलाकों में सफ़ेद या सफ़ेदी माइल कव्वा नहीं पाया जाता है। कि देखिए, हम कहते हैं शायद हमारे यहाँ गर्मी की वजह से कव्वों का रंग काला होता है, लेकिन अगर हम बर्फ़ानी इलाकों में भी देखें जहाँ बर्फ़बारी होती है, सर्दी होती है, वहाँ पर भी सफ़ेद या सफ़ेदी माइल कव्वा नहीं पाया जाता। कव्वा स्याह क्यों होता है? वो पूछते हैं कि कव्वा काला क्यों होता है, इस्तफसार करते हैं। इसका जवाब बहुत मुश्किल है। वो कहते हैं कि इसका जवाब बहुत मुश्किल है। पहाड़ी कव्वा 1.5 फीट लंबा और वज़नी होता है। उसकी लंबाई कितनी होती है? 1.5 फीट की होती है, जबकि वो वज़नी भी होता है, भारी होता है। मैदान के बाशिंदे, मैदानी इलाकों के रहने वाले, इससे कहीं छोटे और मुख्तसर कव्वे पर काने हैं। उनको इतना बड़ा कव्वा पसंद ही नहीं है। वो इतने ही कव्वे पर कनात कर रहे हैं जो यहाँ पर मौजूद है। वो इतना ही, इससे बड़ा कव्वे को पसंद भी नहीं करेंगे। इतना ही वो बर्दाश्त कर लें, काफ़ी है। कव्वे खूबसूरत नहीं होते।
कब्बे खूबसूरत नहीं होते, इनकी सूरत यानी कि वो हसीन नहीं होते। लेकिन पहाड़ी कौवा तो बाकायदा बदनुमा होता है। अगर पहाड़ी कौवा देख लें तो वो बाकायदा बदसूरत होता है, बाकायदा बदसूरत होता है। मुसन्निफ़ के नज़दीक कोई आम कब्बे जो हमारे यहाँ हैं हम उनकी बदसूरतें बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन उनकी बर्दाश्त नहीं कर सकते क्योंकि वो मामूली कब्बे से हुजूम में ज़्यादा होते हैं। हुजूम में, जिसामत में वो आम कब्बों से ज़्यादा बड़े होते हैं। कब्बे की नज़र बड़ी तेज़ होती है, बारीकी रखते हैं, वो दूरबीन होते हैं। जिन चीज़ों को वो नहीं देखता इस काबिल ही नहीं होती कि इन्हें देखा जाए। आपके ख्याल में वो ज़रूरी नहीं कि उनकी नज़र तेज़ हो, तो जनाब मैं इसका जवाब देता हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि जो चीज़ें उसने नहीं वो देखता, उस पर नज़र नहीं डालता, तो उसके लिए मानी रखती हूँ। कौवा बेचैन रहता है, बेकरार रहता है और जगह जगह उड़कर जाता है। जगह जगह वो उड़ता फिरता है। वो जानता है कि ज़िंदगी बेहद मुख्तसर है। क्यों? क्योंकि उसे पता है कि ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है, कम है। चनाचे वो सब कुछ देखना चाहता है। ये कौन नहीं चाहता? देखिए, इसलिए वो सब कुछ देखने की मकसद से मुख्तसर ज़िंदगी को जानते हुए वो बेचैन तबीयत रखता है। इसलिए वो जगह जगह इधर उधर उड़ता फिरता है और सारी दुनिया को अपने मुख्तसर ज़िंदगी में देख लेना चाहता है। और ये कौन नहीं चाहता? किस कदर मानीखेज़ जुमला है। शफीक रहमान ने यहाँ पे लिखा कि ये तो हर इंसान चाहता है, उसको पता है कि ज़िंदगी मुख्तसर है, मरना ही है, जबकि वो मरने से घबराता भी है। सो ज़िंदगी और जीना कौन नहीं चाहता? चार दिन की जिंदगानी है, फिर अंधेरी रात। कौवा बावर्ची खाने के पास बहुत मसरूर रहता है, बहुत खुश रहता है। बावर्ची खाने जहाँ पर खाना पकाया जाता है उसके इर्द गिर्द वो बहुत खुश रहता है। हर लम्हे के बाद कुछ उठाकर किसी और के लिए कहीं फेंक आता है। देखिए, ये भी एक कैसी हकीकत है जिस पर शफीक रहमान ने बड़ी चाबकदस्ती से इसको पेश किया है कि वो कुछ उठाकर किसी और के लिए फेंक आता है। यहाँ की चीज़ उठाता है, किसी और के घर फेंक आता है, किसी की उठाता है, कहीं और फेंक आता है। यानी कि उसके लिए एक तोहफ़ा, एक नेमत और एक गिफ्ट की तरह ही होता है। और दरख्त पर बैठकर सोचता है कि ज़िंदगी कितनी हसीन है। और ये सारे हरकतें करके वो दरख्त पर बैठता है और सोचता है कि ज़िंदगी किस कदर खूबसूरत है। कहीं बंदूक चले तो कब्बे इसे ज़ाती तौहीन समझते हैं। बंदूक चलाने वाला देखिए क्या बनता है उसके साथ। बंदूक चले तो कौवा इसको अपनी ज़ाती तौहीन, तहकीर समझता है, बेइज्जती समझता है। और दफ़अतन अचानक लाखों की तादाद में कहीं से आ जाते हैं। इस कदर शोर मचता है, इतना शोर वो मचाते हैं, इतना हंगाम होता है, शोरों आवाज़ का इज़्दिहाम होता है कि बंदूक चलाने वाला महीनों पछताता रहता है। अगर उसने बंदूक चला ही दी थी तो इसके बदले में जो होता है वो इससे ऐसी इबरत पकड़ता है कि बंदूक चलाने वाला महीनों अफसोस करता है कि मैंने ये काम क्यों किया, और वह आगे हमेशा कभी नहीं करेगा। पछताता है यानी कि शर्मिंदा होता है। बारिश होती है तो कब्बे नहाते हैं और हिफ्ज़ान सेहत के असूलों का ज़रा ख्याल नहीं रखते। हिफ्ज़ान सेहत की हिफाजत का इल्म, इसके असूलों को वो नहीं अपनाते, इसका ख्याल नहीं रखते और बेदरेक बारिश में नहाते हैं। कौवा सोच विचार के करीब नहीं फटकता, सोच विचार नहीं करता, सोचता नहीं है, वो तफक्कुरात नहीं पालता, सोच विचार नहीं करता, तफक्कुर नहीं करता। इसका क़ीदा है, इसका यकीन है क्या कि ज़्यादा फ़िक्र करना असाबी बना देता है। देखिए किस कदर खूबी से तंज करते हुए शफीक रहमान हमें भी समझा रहे हैं इंसान होने के नाते कि ज़्यादा फ़िक्र करना जो है वो असाबी तनाव का हमें शिकार बना देता है, असाबी बना देता है। यानी कि हमारे असाब ढीले होना शुरू हो जाते हैं और हम असाब की बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं। कौवे से हम कई सबक सीख सकते हैं। कौवे से हम सीख कर
اپنی زندگی کی بہت اصلاح کر سکتے ہیں۔ کوا بڑی سنجیدگی سے اڑتا ہے، سنجیدگی سے اڑتا ہے یعنی سنجیدہ روی سے اڑتا ہے، بالکل چونچ کی سیدھ میں، چونچ کی سیدھ میں، چونچ کے بالکل سامنے یعنی کہ سیدھا اڑتا ہے۔ کوے اڑ رہے ہوں تو معلوم ہوتا ہے، کوے اڑ رہے ہوں تو پتہ چلتا ہے کہ شرط لگا کر اڑ رہے ہیں، کہ جیسے انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ شرط لگا لی ہے، جیسے کوئی مقابلہ ہے جس میں وہ جیتنا چاہتے ہیں۔ کوے فکر معاش سے، فکر معاش روزی روٹی کمانے کی فکر میں دور دور نکل جاتے ہیں، بہت دور دراز کے علاقوں تک چلے جاتے ہیں، لیکن کبھی کھوئے نہیں جاتے، لیکن کبھی کھوتے نہیں ہیں، کبھی کھو نہیں جاتے، کبھی گم نہیں ہو جاتے۔ شام کے وقت کوئی 10,000 کوا کہیں سے واپس آ جاتا ہے۔ شام کے وقت کیا ہوتا ہے، دیکھیے وہ اگر گم ہو جاتے تو راستہ بھٹک جاتے تو واپس نہ آتے، لیکن شام کے وقت مصنف کے نزدیک 10,000 کے قریب کوا واپس آ جاتا ہے، یعنی اپنے آشیانوں کی طرف واپس آ جاتا ہے، جہاں جہاں ان کے آشیاں ہوتے ہیں۔ ممکن ہے یہ غلط کوے ہوں، اب مصنف کہتے ہیں ہو سکتا ہے یہ غلط کوے ہوں، وہ کوے نہ ہوں جو یہاں سے فکر معاش میں دور دور نکل گئے تھے۔ اگر آپ کووں سے نالاں ہیں، اگر آپ کووں سے ناراض ہیں، نالاں ہیں، تنگ ہیں، تو مت بھولیے، تو یہ مت بھولیں، آپ بھی یہ مت بھولیں کہ کوے بھی آپ سے تنگ ہیں۔ کوے بھی آپ کو کوئی خاص پسند نہیں کرتے۔ غلط کوے جو کہا گیا وہ اس لیے کہا گیا کیونکہ کووں کی کون سا کوئی پہچان ہے، ایک جیسے کوے ہیں۔ یہ ضروری نہیں مصنف کے نزدیک جو میں کہہ رہا ہوں وہ سچ ہو، کہ یہ وہی کوے ہیں جو فکر معاش میں یہاں سے چل دیے تھے۔ اگلا ہے آپ کے اسٹوڈنٹس بلبل۔ بلبل ایک روایتی پرندہ ہے، روایتی مشہور بیان کیا گیا پرندہ ہے جو ہر جگہ موجود ہے، جو ہر جگہ ہی موجود ہے۔ جہاں ذکر کرتے ہیں بلبل کا کرتے ہیں ہر جگہ ہی موجود ہے، سوائے وہاں جہاں اسے ہونا چاہیے، سوائے اس جگہ کے جہاں مصنف کے نزدیک اس کو ہونا چاہیے ہو۔ اگر آپ کا خیال ہے کہ آپ نے چڑیا گھر میں یا باہر بلبل دیکھی ہے تو یقیناً کچھ اور دیکھ لیا ہے۔ مصنف کے نزدیک اگر آپ کہتے ہیں ہاں میں نے چڑیا گھر میں بلبل دیکھی تھی اور آپ بڑے فخر سے بیان کرتے ہیں، تو یقیناً آپ نے، مجھے یقین ہے کہ وہ آپ نے بلبل نہیں دیکھی، کوئی اور پرندہ دیکھ لیا ہے۔ ہم ہر خوش گلو پرندے کو بلبل سمجھتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ ہم ہر اچھی آواز والے پرندے کو بلبل سمجھتے ہیں کہ یہ بلبل ہے۔ قصور اس میں ہمارا نہیں ہے، کس کا ہے؟ ہمارے ادب کا ہے، ہمارے ادب کا ہے، ہمارے لٹریچر کا ہے۔ شاعروں نے نہ بلبل دیکھی ہے نہ اسے سنا ہے۔ اب شاعروں نے جو نہ ہی بلبل کے نام کا پرندہ دیکھا ہے اور نہ ہی اسے خود سنا ہے، اس کی آواز کو سنا ہے، کیونکہ اصلی بلبل اس ملک میں نہیں پائی جاتی۔ اب اس ملک میں اصلی بلبل پائی ہی نہیں جاتی تو نہ شاعروں نے سنا ہے اور نہ ہی دیکھا ہے، تو وہ کیسے اس کو بیان کر سکتے ہیں؟ سنا ہے کہ کوہ ہمالیہ کے دامن میں، کوہ ہمالیہ کے دامن میں کو پہاڑ، ہمالیہ سب سے اونچا، دنیا کا سب سے اونچا ترین پہاڑ جو ہندوستان میں ہے۔ اس پہ اقبال نے نظم بھی لکھی ہے، کوہ ہمالیہ کے دامن میں، دامنے کو یعنی پہاڑ کے نیچے کی وادی، اس میں کہیں کہیں بلبل ملتی ہے، لیکن کوہ ہمالیہ کے دامن میں شاید نہیں ہوتے۔ اگر وہاں پائی جاتی ہے تو مصنف دیکھیں کس خوبی سے طنز کر رہے ہیں کہ کوہ ہمالیہ کے نیچے کی جو وادی ہے وہاں پر شاعر نہیں ہوتے۔ تو شاعروں نے کس پر شاعری کی ہے؟ عام طور پر بلبل کو آہوزاری کی دعوت دی جاتی ہے۔ اب دیکھیے ہم بلبل کو کیوں استعمال کرتے ہیں، ادب میں بھی دیکھیں تو اس کو آہوزاری کے لیے ہی استعمال کیا جاتا ہے۔ آہوزاری رونا دھونا، فریاد کنائی کے لیے ہی ہم استعمال کرتے ہیں، اس کو دعوت دیتے ہیں، اور رونے پیٹنے کے لیے اکسایا جاتا ہے، اور اس کو رونے پیٹنے کے لیے، آہو فغاں کرنے کے لیے اس کو مجبور کیا جاتا ہے۔ بلبل کو ایسی باتیں بالکل پسند نہیں، دیکھا جائے تو بلبل کو اللہ تعالیٰ نے اس کی فطرت میں یہ چیزیں نہیں رکھی۔ ویسے بلبل ہونا کافی مضحکہ خیز ہوتا ہوگا، مضحکہ خیز ہوتا ہوگا، یعنی کہ ہنسی مذاق والی بات ہے کہ یہ کافی عجیب سا ہوتا ہوگا، یعنی مزاحیہ ہوتا ہوگا۔
بلبل اور گلاب کے پھول کی افواہ کسی شاعر نے اڑائی تھی۔ بلبل اور گلاب کے پھول کی افواہ وہ بات جو حقیقت نہ رکھتی ہو۔ اف و واہ کا امتزاج، کوئی ایسی باتوں پر اف کرتا ہے اور کوئی واہ واہ کر بڑھتا ہے، سو اف اور واہ کا امتزاج غلط بات جس کی کوئی حقیقت نہ ہو۔ جس نے رات گئے گلاب کی ٹہنی پر بلبل کو نالا و شیون کرتے دیکھا تھا، نالا و شیون کرتے دیکھا تھا، روتے فریاد کرتے آہوزاری کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ کس نے؟ شاعر نے۔ کم از کم اس کا خیال تھا کہ وہ پرندہ بلبل ہے۔ کم از کم، اگر کم سے کم اس کا خیال تلاش کیا جائے تو اس کا خیال یہی تھا کہ وہ پرندہ کون ہے؟ بلبل ہے، اور وہ چیز جو وہ کر رہا ہے وہ کیا ہے؟ وہ رونا ہے، فریاد ہے، آہوزاری ہے۔ رات کو اینک کے بغیر کچھ کا کچھ دکھائی دیتا ہے۔ اب دیکھیے مصنف طنز کر رہے ہیں کہ اس پر ادب کے اس حصے پر جو ایسے شاعروں کی نظر ہو گیا کہ ظاہر ہے ان کے پاس اینک نہیں ہوگی، سو رات کو اگر اینک نہ ہو تو پھر تو کچھ اور بھی کمال ہو جاتا ہے کہ کچھ کا کچھ دکھائی دیتا ہے، صاف نظر نہیں آتا۔ بلبل پروں سمیت محض چند انچ لمبی ہوتی ہے۔ اب بلبل کے لمبائی اور حجم دیکھیے تو بلبل پروں سمیت، اگر پروں سمیت بھی اس کو ناپا جائے تو وہ محض صرف چند انچ ہی لمبی ہوتی ہے۔ انچ، اگر 1 انچ دیکھیں تو آپ کی انگلی کا ایک پور ہے، سو کچھ انچ کہا گیا ہے کہ پھر کیا اس کی جو ہے جسامت ہوگی، یعنی اگر پروں کو نکال دیا جائے تو کچھ زیادہ بلبل نہیں بچتے۔ کس خوبی سے شفیق الرحمان بیان کر رہے ہیں کہ اگر پروں کو نکال دیا جائے تو پھر اندازہ لگائیے کہ بلبل کیا بچتی ہوگی، کچھ زیادہ نہیں بچتی، یعنی کہ کہنے کو وہ بلبل ہی نہیں رہتی، کچھ خاص نہیں رہتی، جسامت بھی بہت کم ہو جاتی ہے۔ ماہرین کا خیال ہے کہ بلبل کے گانے کی وجہ اس کی غمگین خانگی زندگی ہے۔ خانگی زندگی ہے یعنی کہ گھریلو زندگی ہے۔ ماہرین جو بلبل پر تحقیق کر چکے، سو ان کے نزدیک بلبل کے گانے کی وجہ، بلبل اگر گانا گاتا ہے تو گانا گاتی ہے تو وہ اس کے غمگین خانگی زندگی ہے، جس کی وجہ سے یہ ہر وقت کا گانا ہے۔ جس کی وجہ کیا ہے؟ اس کا ہر وقت گانا ہے کہ ہر وقت وہ گاتی۔ دراصل بلبل ہمیں محظوظ کرنے کے لیے ہرگز نہیں گاتی، محظوظ کرنے کے لیے، ہمیں ہمارے حظ اٹھانے کے لیے، ہمیں لطف اندوز کرنے کے لیے وہ بالکل بھی نہیں گاتی۔ اسے اپنے فکر ہی نہیں چھوڑتے، اسے اپنی ہی فکر نہیں چھوڑتے، جو اسے فکر لگے ہوئے ہیں وہی اس کی جان نہیں چھوڑتے۔ بلبل پکے راگ گاتی ہے یا کچے؟ اب سوال اٹھتا ہے کہ بلبل پکے راگ گاتی ہے یا کچے؟ وہ اپنے ریاضت میں پکی ہے، ریاض کر چکی ہے، یا پھر ابھی اس کے راگ کچے ہیں، ایک طفل کی طرح ہیں۔ دراصل بلبل ہمیں دیکھیے کیا کہتے ہیں آگے، بہرحال اس سلسلے میں وہ بہت سے موسیقاروں سے بہتر ہے۔ بہرحال اس کے راگ کچے ہیں پکے، میں اس کا فیصلہ کیا کر سکتا ہوں؟ بس یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس معاملے میں وہ بہت سے موسیقاروں سے بہتر ہے۔ ایک تو وہ گھنٹے بھر کا آلاپ نہیں لیتی، گھنٹے بھر کا آلاپ نہیں لیتی، یعنی کہ سر، آواز کا اتار چڑھاؤ میں وہ ایک گھنٹہ نہیں لگاتی، اس کی ریاضت نہیں کرتی۔ بے سری ہو جائے، اگر اس دوران میں وہ بے سری ہو جائے، اس کے سر ختم ہو جائیں، بے ڈھنگی آواز ہو جائے، تو بہانے نہیں کرتی، بہانے نہیں بناتی کہ ساز والے نکمے ہیں، کہ ساز والے ہی نکمے جو ساز بجا رہے ہیں، سو سر کا ساتھ نہیں دے رہے، اس لیے میرے سر جو ہے اس کے ساتھ صحیح نہیں بیٹھ رہا اور آواز بے ڈھنگی لگی۔ نکمے ہیں، نالائق ہیں۔ آج گلا خراب ہے، یا پھر گلا خراب ہے، میں سو آج سر نہیں لگا سکتی، گانا نہیں سنا سکتی۔ آپ تنگ آ جائیں تو اسے خاموش کرا سکتے ہیں، اور کیا چاہیے؟ اور اگر آپ اس کے گانا سن سن کر تنگ آ جائیں، بیزار ہو جائیں، تو آپ اس کو خاموش بھی کرا سکتے ہیں، ڈرا دھمکا کر اڑا بھی سکتے ہیں۔ اور آگے جملہ دیکھیے کس خوبی سے بیان کیا ہے شفیق الرحمان نے، کیسا طنز کیا ہے۔ کہتے ہیں اور کیا چاہیے آپ کو، اور کیا چاہیے؟ اور یہی کام اگر ہم بے سروں کو سنتے سنتے بیزار ہو جائیں، ان کی منت سماجت کریں، ان کو بیزاری دکھائیں، تو بھی وہ باز نہیں آتے اپنے
सुर को अलापे चले जाते हैं। सो ये किस खूबी की चोट की है, क्या खूब चोट की है शफीकुर रहमान ने। आगे देखिए, जैसे गर्मियों में लोग पहाड़ पर चले जाते हैं, इसी तरह परिंदे भी मौसम के लिहाज से नकले वतन करते हैं। जिस तरह लोग गर्मियों के मौसम में गर्मी से उकता कर बेजार होकर पहाड़ों पर सैर सयाहत के लिए चले जाते हैं, मौसम बदली के लिए चले जाते हैं, इसी तरह परिंदे भी मौसम के लिहाज से, मौसम के एतबार से, जैसा मौसम हो उसके लिहाज से नकले वतन करते हैं, अपना वतन छोड़कर दूसरे वतन को अपनाते हैं, उसकी तरफ हिजरत कर जाते हैं। बुलबुल कभी सफ़र नहीं करती। देखिए, वो तो सफ़र करते हैं लेकिन बुलबुल कभी सफ़र नहीं करती, वो कभी हिजरत नहीं करती, वो एक वतन से दूसरे वतन नहीं जाती। इसका ख्याल है कि वो पहले ही से वहाँ है जहाँ इसे पहुँचना चाहिए था। इसका क्या ख्याल है? इसका ख्याल है कि वो पहले से वहाँ पहुँच चुकी है, वो पहले से उस इलाके में है, उस जगह पर है जहाँ उसको होना चाहिए। इसके अलावा उसको वहाँ नहीं होना चाहिए जहाँ के उसको शौरा ने, अदब ने पहुँचा दिया है। हमारे अदब को देखते हुए भी बुलबुल ने अगर इस मुल्क का रुख किया, अगर हमारे अदब में जितना उसका ज़िक्र हो चुका है, जैसे उसको मशहूर कर दिया गया है नाला शिवन के लिए, और ये कहकर के आंदलीब मिल के करें आहो सारियाँ, आंदलीब मिल के करें आहो सारियाँ, तू हाय गुल पुकार मैं चिल्लाऊँ हाय दिल। सो अगर इसके बावजूद वो हमारे मुल्क का रुख करती है, हमारे मुल्क की तरफ सफ़र करती है, तो नताइज के ज़िम्मेदार खुद होगी, नताइज की ज़िम्मेदार खुद होगी। यानी कि उसके साथ आगे क्या बीतता है, क्या होगा, किस खराबी की तरफ मज़ीद वो जाएगी, इसकी ज़िम्मेदारी उसके खुद सर होगी, इसका ज़िम्मा हम नहीं लेते। तो स्टूडेंट्स, ये हैं हमारे 2 सफ़ात जो हमने आज पढ़े। सो इसके लिहाज से आपने जो काम करना है, आपके ज़िम्मे जो तफवीज़ है, तफवीज़शुदा काम क्या होगा, ये आपके सवाल नंबर 8 के तौर पर भी मश्क में मौजूद है। सबक का उन्वान, मुसन्निफ़ का नाम और इक़्तिबास के मौका व महल की वज़ाहत करते हुए मंदरजा झैल इक़्तिबास की तशरीह करें। बुलबुल पक्के राग गाती है या कच्चे से लेकर आप तंग आ जाएं तो उसे खामोश करा सकते हैं। इसको खुशखत अपनी कॉपीज़ पर तहरीर कीजिए। वस्सलाम, मिस सिद्रा सना।